अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, जहांगीर तरीन की जो कंपनी है वो डूब रही है। बहुत बड़ा झटका लगा है। ग्रुप के जो अहम रुकन है उन्होंने इजहार ला ताल्लुकी कर दिया है। क्या ऐसा हुआ कि एक वो शख्स जो इस पार्टी के रुए रवां समझा जाता था, अचानक से वो ये कहता है कि मेरा अब इस ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं है। क्या और लोग भी छोड़ने जा रहे हैं जहांगीर खान तरीन को? ये इसके ऊपर बात करेंगे कि कितना बड़ा अपसेट है ये जहांगीर तरीन ग्रुप का, जिसने अभी उड़ान भरनी थी उसके साथ ही उसको झटका लगा और उसके लोग उसको छोड़ने लग गए। इसके साथ साथ आसिफ जरदारी भी मुल्क से चले गए और उससे पहले आपने देखा कि जहांगीर खान तरीन भी मुल्क से बाहर चले गए। ये सब जो बातें इस वक्त किस मंजरनामे की तरफ लेके जा रही हैं चीजों को, पहले जरा बात कर लेते हैं जी। ये लिया से जो साबिक रुकन असम्बली थे, इन्होंने जहांगीर खान तरीन ग्रुप को बनाया, उसमें बड़ा किरदार अदा किया। ताहिर रंधावा साहब, इन्होंने ये कहा जी कि जो मेरा इस जहांगीर तरीन जो ग्रुप है इससे अब मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा नाम जो है वो इस्तेमाल ना किया जाए। अच्छा, इस बात को आप सोचें, बज़ाहिर आपको ये सिर्फ एक खबर लगती होगी कि जहांगीर तरीन ग्रुप को एक झटका लग गया। आप ये देखते होंगे, कुछ हेडलाइंस भी शायद चली होंगी, लेकिन जाहिर है मीडिया मैनेजमेंट बहुत अच्छी है, कोई खबर नहीं चलने दी जाती और बहुत जबरदस्त तरीके से चीजों को मैनेज कर लिया जाता है। लेकिन मेरे लिए ये खबर इसलिए बहुत बड़ी है कि वो लोग जो उस ग्रुप को बनाने के लिए कोशा हूं, वो लोग जो पसे पर्दा मुज़ाकरात कर रहे हों, वो लोग जो डील्स कर रहे हों, उनमें ये जो ताहिर रंधावा साहब थे, ये उनमें से एक थे जो सरगर्म रुकन थे। इन्होंने अचानक क्यों छोड़ा जहांगीर खान तरीन ग्रुप? क्या हुआ ऐसा कि उनको ये चीज नजर आ गई कि भाई इस ग्रुप की दाल नहीं गलने वाली? तो अब हकीकत ये है कि वो लोग जिन मंसूबा साजों के आलाकार थे, उन्होंने खुद इस चीज का एतराफ किया है। मोहसिन बेग जैसा बंदा ये एतराफ कर रहा है कि अब जहांगीर खान तरीन ग्रुप को जो है वो वोट नहीं पड़ सकते। क्या हुआ? क्या ये तजर्बा नाकाम हो गया है? क्या हुआ कि वो लोग जिन्होंने खुद इस ग्रुप को तश्कील दिया था, अब वो इसके बारे में मशकूक बातें कर रहे हैं? तो लगता ये अब कि अगर ये जो लोग उसके रुए रवां थे, उनको शायद इसका कोई मुस्तकबिल नजर नहीं आया। जाहिर है जिस लेवल से वो लोग जो इन होते हैं, जो चीजों को देख रहे होते हैं, जिनके पास डायरेक्ट फीडबैक आ रहा होता है, अपने हल्के का फीडबैक आ रहा होता है, पब्लिक की पल्स आ रही होती है, उनको एक एक इवेंट का पता चल रहा होता है कि क्या होगा। सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि अब आगे क्या होना है कि जलसा करना है, आप एक पब्लिक गैदरिंग करें, और दबाव था जहांगीर तरीन के ऊपर भी। यही वजह कि अब उन्होंने रोकड़ा भी मांगा, उन्होंने कहा कि मुझे पैसे दिए जाएं। जाहिर है अब वो दौर तो है नहीं है कि आप पैसे देकर लोगों को जलसों के अंदर लेके आएंगे। आप देखें कि क्या हुआ, पिट गई है मरियम भी आज जलसा करते करते। जो तमाम जलसे हैं वो पिट रहे हैं, जलसे सिर्फ कामयाब होंगे वो इमरान खान के कामयाब होंगे। तो ऐसा क्या हुआ है भाई? जहांगीर तरीन ग्रुप के वो लोग जो खुद ग्रुप बना रहे थे, जो डील कर रहे थे, जो और लोगों को खींच के अंदर ला रहे थे, वही जब ये देख रहे हैं कि इस ग्रुप का कोई मुस्तकबिल नहीं है, वो तो फिर चले गए। एक दो चीजें सोचें, जहन में रखें। जहांगीर तरीन ग्रुप पैसे वाला आदमी है, जहांगीर तरीन के पास पैसा है, अलीम खान के पास पैसा है, तो फिर क्या हुआ कि पैसे देकर लोगों को लाया गया और वही लोग अब उड़ान भर रहे हैं। तो उसकी एक वजह है, जो भी जेनवन सियासतदान है, जिसने सर्वाइव करना है, जिसने सियासत करनी है, उसको पता है कि इस वक्त जो वोट है वो इमरान खान के बयानिए का है। इस वक्त जो वोट है वो पैसे से नहीं खरीदा जा सकता। इस वक्त जो वोट है वो वोटर को शऊर आ गया हुआ है, वो डील नहीं करेगा, लिहाजा वो इनको जूते मारेगा। और उनको पता है कि हल्के से जो फीडबैक आ रहा है, क्या वजह है कि जिन लोगों ने जहांगीर तरीन ग्रुप को ज्वाइन किया है वो अपने हल्कों में जाने के काबिल नहीं है। आखिर ऐसा क्या है कि लोगों को परेशानी है, लोगों के चेहरे उतरे हुए हैं? आप उनके ट्विटर अकाउंट्स उठाकर देखें, कोई ट्वीट्स नहीं आ रही, कोई एक मोमेंटम नहीं है, कोई खुशी नहीं है नए ग्रुप के अंदर जाने की, कोई माहौल नहीं है। तो क्या वजह है? कोई कॉर्नर मीटिंग नहीं, आपने कोई एक अवामी इज्तिमा नहीं देखा होगा इस ग्रुप का। तो क्या हो रहा है? बताया ये जा रहा है कि इस ग्रुप ने उड़ान ही नहीं भर पाया, ये ग्रुप ये बैक फायर कर गया और अब एक बड़ा धचका है, ये इन्वेस्टमेंट डूब रही है कि भाई इतने जो शोरो गुल के साथ एक पार्टी को बनाया था, लेकिन अब उस पार्टी के खाते में वोट नहीं पड़े, खैरात नहीं पड़ी, उसकी पार्टी का कोई मोमेंटम नहीं बना, तो लिहाजा भाई ये मंसूबा जो है ना वो नाकाम हो गया। अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा? इसका इम्पैक्ट होगा, हर जो बंदा जो इस ग्रुप का हिस्सा बनेगा वो 100 दफा सोचेगा अगर ताहिर रंधावा जैसा आदमी इस ग्रुप को छोड़ सकते हैं तो भाई इसका मतलब है जरूर इस दाल में कुछ खाला है, जरूर कुछ इसमें ऐसा है कि ये ग्रुप जो है वो आगे चलेगा नहीं। और जहांगीर खान तरीन साहब के हवाले से कुछ और खबरें आ रही हैं कि वो लंदन गए। अब ये मोहसिन बेग है, आपको पता है कि आई वॉज द ओनली पर्सन, मुझे एग्जैक्ट वो वीडियो याद नहीं है, मैंने आपको कब कहा था, तकरीबन एक हफ्ता पहले मैंने किसी वीडियो में इसका जिक्र किया था कि इस वक्त जो खबरें चल रही हैं निगरान
وزیر اعظم کے لیے وہ محسن بیگ کی چل رہی ہیں. اور محسن بیگ آپ کو پتہ ہے کون ہے؟ وہ جنہوں نے گن نکال لی تھی اور جن کی گاڑی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جاتی ہے تو پورے پروٹوکول کے ساتھ جاتی ہے اور وہ اندر تک جاتے ہیں. اگر عمران خان کو ہائی کورٹ کے اندر جانا ہوتا ہے تو عمران خان کو باہر اتارا جاتا ہے, آدھا گھنٹہ انتظار کروایا جاتا ہے, پھر اندر ان کو بھیجا جاتا ہے کہ آپ جائیں ہائی کورٹ کے اندر. اور محسن بیگ اب انہوں نے یہ خبر دی کہ جہانگیر ترین جو گروپ ہے وہ کوئی بہت بڑا اپسیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اس کا کوئی ایک انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ یہ جو لوگ ہیں جہانگیر خان ترین گروپ کے, یہ شاید الیکشن ہی نہ لڑیں, یہ الیکشن لڑنے کے قابل نہیں ہے. اب یہ وہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے جو خود یہ گروپ بنا رہے ہیں. اگر وہ بندہ یہ بات کہہ رہے تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس گروپ میں کتنی جان ہوگی, ان تیلوں میں کتنا تیل ہوگا. اب ذرا بات کرتے ہیں مریم صاحبہ کی جلسے کی. مریم صاحبہ نے آج بڑی جوشیلی تقریر کی. اس سے پہلے جاوید لطیف نے تقریر کی کہ نواز شریف کو واپس لایا جائے. وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ وہ پھٹ رہے ہیں, اب وہ پریشان ہو رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہوا ہے. کوئی ان سے سوال پوچھے کہ حکومت ان کی ہے تو آپ لے آئے, نواز شریف خود آ جائے واپس. وہ تو ادھر 50 روپے کا اسٹامپ لکھ کے دے کے گیا ہوا ہے عدالتوں کو, تو وہ کیوں چھپا ہوا ہے؟ کس نے اس کو منع کیا ہوا ہے؟ اس کا نام ECL پہ نہیں ہے, اس کے اوپر کوئی ایسا پریشانی نہیں ہے, اس کے اپنے بھائی کی حکومت ہے یہاں اور سب کچھ ان کی مرضی کا ہے, تو پھر آ جائیں وہ پاکستان. کس نے ان کو پاکستان لانا ہے؟ تو اب بات یہ ہے, جو سمجھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ بھائی ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. جو میں نے پہلے کہا تھا وہ ویڈیو آپ لوگ اگر دیکھیں کہ ایک بہت بڑی لڑائی ہوئی ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان, ایک بڑی شدید لڑائی ہوئی ہے. جو باغ کا الیکشن ہوا ہے اس میں گالیاں دی گئی ہیں ایک دوسرے کو. اس میں جو جیتنے والا کینڈیڈیٹ تھا اس کے والد نے کہا کہ ہمیں جنرل عاصم منیر صاحب نے الیکشن جتوانے میں ہماری ہیلپ کی, اور جو نون لیگ کا امیدوار جو ہار گیا اس نے آصف زرداری کو گالیاں دی کہ یہ سب چور ہیں, 2 نمبر لوگ ہیں. اس نے قمر زمان قاہرہ کو گالیاں دی کہ یہ 2 نمبر ہے. اور جو جیتنے والا بندہ تھا اس کے باپ نے کہا کہ رانا ثناءاللہ 2 نمبر ہے, یہ الیکشن ہمیں ہروا رہے تھے. تو یہ لڑائی اس کی شدت یہاں تک آئی ہے بلکہ لندن تک گئی ہے, اور ان کو جو ہے وہ اشاریے ملے کہ یہ کیا ہوا ہے. مشتاق مناس یہ دعوے کر رہے کہ وہ الیکشن جیتا ہوا تھا, ان سے الیکشن چوری ہو گیا. تو کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جس طرح کی نتائج آئیں آپ انہی نتائج کو قیاس کریں جو اگلے جنرل الیکشن کے نتائج پاکستان کے اندر آنے, اسی پیٹرن کے اوپر نتائج آئیں گے. تو مریم صاحبہ نے جلسہ کیا ہے, جلسے میں تو کچھ بھی نہیں ہوا, کوئی اتنا مومنٹم نہیں تھا, لیکن الٹا سونے کا ہار پہنایا گیا. تو اس سے آپ کو وہ مائنڈ سیٹ پتہ چلے گا, وہ مینٹیلٹی پتہ چلے گی کہ کتنے غلام لوگ ہیں. ایک عورت کو جو ہے وہ سونے کا ہار ڈالا جاتا ہے, یہی سونے کا ہار اس سے 2-3 غریب خاندانوں کی شادی ہو سکتی تھی. اس کے اندر اتنا ظرف ہوتا تو وہ کہتی کہ کسی کی شادی کے لیے دے دیں. وہ حوصلہ شکنی کرتی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی, لیکن ظاہر ہے ان کو خوشی ہوتی ہے کیونکہ ان کے والد صاحب کے جب گاڑی جو ہے وہ ہزارہ جا رہی ہوتی ہے تو اوپر ہیلی کاپٹر ایک اسپیشل کیا جاتا ہے جو اوپر سے پھول کی پتیاں برساتا ہے. اس سے نواز شریف کا جو کلیجہ وہ ٹھنڈا ہوتا ہے, اس کو مزہ آتا ہے, اس کو اپنی تعریف سن کے مزہ آتا ہے. اس کے اوپر کوئی پھول پھینکے اس کو مزہ آتا ہے. وہ اوپوننٹ وائسز کو کبھی برداشت نہیں کر سکے. تو ظاہر ہے یہ ان لوگوں کا ایک کلچر ہے. انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف جو ہے اس نے ملک کو بنایا ہے, وہ ملک سے جو ہے وہ ملک کی ایک اینٹ بھی نہیں جلا سکتا. تو بھائی بات یہ کہ وہ آ جائے, پاکستان آ جائے, ملک کی خدمت کرے. اب تو عمران خان کو آپ نے بالکل کارنر کر دیا ہوا ہے, آ جائے. اب کیا ہو گیا ہے؟ اب تو لیول پلینگ فیلڈ ہو گیا ہے, سب کچھ جو آپ نے چاہا ایگزیکٹلی ویسا وہ تو اب آنے میں کیا مسئلہ ہے, وہ نہیں آئے گا کبھی بھی. اچھا جی, اب یہ ہے جی کہ آصف زرداری صاحب ان کی آنکھ کا چیک اپ ہے, وہ دبئی چلے گئے. بتایا یہ جا رہا ہے کہ آصف زرداری صاحب دبئی تو گئے. ایک چیز یاد رکھیں کہ اس وقت ایک نئی جنگ چھڑنے والی ہے. وہ جنگ ہے پاکستان کا جو صدر ہے اس کے انتخاب کے اوپر, اور اس میں آصف زرداری اور جو مولانا ہے ان کے درمیان میچ ہے. تو کیا میں سوال کر رہا ہوں یہ کہ کیا کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی تو نہیں ہو رہی دبئی میں, کوئی اس طرح کی ایونٹس, کوئی اس طرح کی ملاقاتیں, کوئی اس طرح کا کوئی اپسیٹ, کوئی اس طرح کی کوئی سلسلہ تو نہیں ہے؟ آصف زرداری صاحب جو ہے وہ دبئی گئے, اس کے اوپر انتظار رہے گا, میں چیک کرتا رہوں گا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.